ओह! नटालिया के मुंह से निकला। सफदर के बारे में कोई रिपोर्ट? कोई नहीं। अलास्का से रवानगी से अब तक वो एक लम्हे के लिए भी मेरे से अलग नहीं हुआ। फिर सोच लो, कदीर ने कहा। क्योंकि मुमकिन है उसने किसी बहाने से अपने बॉस X2 को तुम्हारे बारे में मुतल्ला कर दिया हो। शायद नहीं, नटालिया ने सोचते हुए कहा। वो सिर्फ गाड़ी लेने के लिए पार्किंग तक गया तो और हम वक्त मेरी नजरों के सामने रहा है। ठीक है, डॉक्टर कदीर ने सर हिला दी। और इससे क्या खबर कि नटालिया ने इसे झूठ बोला है। उसने ये बात गोल कर दी है कि सफदर बाथरूम भी गया था और गाड़ी लेने जब गया था तो 10 मिनट तक उसकी निगाहों से ओझल रहा है। मगर नटालिया उसे ये भी बता नहीं सकती थी क्योंकि वो जानती थी कि ये बता देने के बाद उसकी जिंदगी की कोई जमानत नहीं दे सकेगा। वो इस किस्म की गलतियां करने वाले दूसरे मेंबरों का हश्र देख चुकी थी। वो अंधेरे में ठोकरें खाते फिर रहे थे। कभी कभार किसी टॉर्च की रोशनी इस तारीकी में शगाफ डाल देती और फिर वही तारीकी छा जाती। इमरान गली के दरमियान में एक मकान की दीवार से चिपका हुआ था कि पहली नजर में उसका देख लिया जाना नामुमकिन था। वैसे भी उसके जिस्म पर डार्क कलर के कपड़े थे और अंधेरे में वो तारीकी का ही एक जुज बन जाते। गली में मुतअद्दिद कदमों की चाप गूंज रही थी। दफ्तन चाप नजदीक आने लगी। ये एक आदमी के कदमों की आवाज थी। फिर किसी की घर आती हुई सर्द और शफाफ आवाज उभरी। क्या रहा? पता नहीं, किसी दूसरे ने कहा था। नजर नहीं आ रहा, तलाश करो, इसी आवाज ने कहा। गली आगे से बंद है, वो यहाँ के अलावा कहीं नहीं जा सकता। कोशिश कर रहे हैं जनाब, दूसरी आवाज ने कहा। और इमरान के देवता कूच कर गए। उसे इल्म नहीं था कि गली आगे से बंद है। अब इल्म होने पर उसे एहसास हुआ कि वो किसी हारिश सदा चूहे की तरह चूहे दान में फंस गया है। अब उसे हर कदम नपा तला उठाना था, वरना मुमकिन था कि सुबह अगली उसकी बरसरीदा लाश ही मिलती या वो आंते फैलाए गली के फर्श पर पड़ा नजर आता। उसने आहिस्ता आहिस्ता मकान की दीवार से मुल्हिका स्तून की तरफ खिसकना शुरू कर दिया जो दरवाजे की चौखट को अपने अंदर समोए हुए था। स्तून की आड़ में पहुंचकर वो रुक गया। फिर अपने लिबास की जेबें टटोलने लगा, मगर ठंडी सांसें लेकर हाथ गिरा दिए। जिस तरह चील के घोंसले में मांस नहीं होता, इस वक्त उसकी जेब में भी रिवॉल्वर नाम की कोई चीज नहीं थी। अब उसे जो कुछ भी करना था अपनी अक्ल ही के बलबूते पर करना था। खून के प्यासे 4 दरिंदे उसके गिर्द मंडला रहे थे। इनमें से किसी को अब तक ध्यान नहीं आया था, वरना उसका पकड़ लिया जाना ज्यादा मुश्किल साबित ना होता। उसको सिर्फ इतना करना पड़ता कि गली के सिरे से दोनों तरफ के मकानों के दरवाजे पर रोशनी डालते हुए आगे बढ़ते चले आते और बस फिर इमरान धर लिया जाता। अब उस बात का मुंतजिर था कि इनमें से कोई इसके करीब आ जाए तो वो इस पर खामोशी से काबू पाने की कोशिश करे। कदमों की चाप फिर नजदीक आती जा रही थी। इस बार आने वाले एक से ज्यादा थे। वो आपस में उसी के बारे में गुफ्तगू कर रहे थे। वो 2 आदमी थे, पता नहीं कहाँ मर गया कमबख्त। एक कह रहा था वो बहुत खतरनाक है प्यारे, दूसरे ने कहा। उसकी आवाज में करख्तगी थी। वो आखिर है कौन? महकमा खुफिया के डायरेक्टर का लड़का है। तुम्हारा इशारा इमरान की तरफ है। हाँ वही। इस वक्त वो कैप्टन फयाज के साथ आया था। सुना है वो सीक्रेट सर्विस के लिए भी काम करता है। बिल्कुल दुरुस्त सुना है, दूसरे ने कहा। बहुत से केसों में उसने सीक्रेट सर्विस वालों के लिए काम किया है और मुजरिमों का बेड़ा गर्क करके उन्हें मिलिट्री पुलिस की तहवील में दिया है और वो आज तक वहाँ एड़ियां रगड़ रहे हैं। लेकिन वो सीक्रेट सर्विस का मेंबर तो है नहीं। बास के पास सीक्रेट सर्विस का रिकॉर्ड मौजूद है। इमरान उनमें से नहीं है। फिर वो ये सब कुछ क्यों करता है? अपने अना की तस्कीन के लिए। किसी जमाने में वो महकमा खुफिया में ऑफिसर ऑन स्पेशल ड्यूटीज रह चुका है। वहाँ उसके बाप ने उसे निकलवा दिया था। सुना है बाप और बेटे में नहीं बनती। इसकी वजह यही है कि वो अहमक बनकर दूसरों का धड़न तख्ता कर देता है और ये बात उसके बाप को पसंद नहीं है। मगर आदमी ज़हीन है, उसने कहा। मैंने हेडक्वार्टर में उसकी फाइल देख रखी है। वो उसके खतरनाक कारनामों से भरी पड़ी है। आदमी अहमक होने के साथ ही दलेर और ज़हीन भी है। अहमक भी है और ज़हीन भी, दूसरे ने कहा। बात समझ में नहीं आई। यही तो मुसीबत है, इसको कोई भी समझ नहीं पाता। काश वो मेरे हाथ लग जाए। तो तुम तन्हा उस पर काबू नहीं पा सकते? रिवॉल्वर हाथ में हो तो इस जैसे 10 आदमियों पर काबू पाया जा सकता है। इसके जवाब में इमरान एक इस्तहज़ाइया सा कहकहा सुनाई दिया था। फिर उनमें से किसी ने कहा, रिवॉल्वर हाथ में हो तब भी तुम उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। मार्शल आर्ट का भी मैं माहिर हूँ। इसका मार्शल आर्ट से कोई ताल्लुक नहीं है। किसका? गोलियों से बचने के आर्ट का। मैं तुम्हारा मतलब नहीं समझ सका। वो गोलियों से बचने का आर्ट जानता है? ओहो, एक तहयुरामेज आवाज आई। यार तो शायद एक चीनी जानता है और गालिबन अगर मैं भूल नहीं रहा तो उसका नाम संग ही है और वो जीरो लैंड के लिए काम करता है। बिल्कुल ठीक, इससे इमरान के बच्चे ने उसी से ये आर्ट सीखा है। फिर तो वाकई वो बहुत ज्यादा खतरनाक इंसान है। अब उसी को ले लो, एक ने कहा। वो इस गली में गुस्सा और गायब हो गया जबकि गली के सिरे पर एक आदमी मौजूद है और आगे जाकर गली बंद हो गई है। आखिर वो कहाँ चला गया? मुमकिन है किसी मकान में घुस गया हो, दूसरे ने राय जनी की। घुसने को तो वो गटर में भी घुस सकता है, पहले ने कहा। अक्सर ऐसा हुआ है कि जासूसों ने जान बचाने के लिए गटर को पनाहगाह बनाया हुआ है।
मगर यहाँ ऐसा मसला नहीं है, दूसरे ने कहा। इस गली में कोई गटर लाइन नहीं है, फिर वो कहाँ गया? बास भी बहुत गर्म है, दूसरे ने कहा। वो हर हालत में इमरान की लाश अपनी आंखों के सामने देखना चाहता है। अब अगर हाली हाथ गए तो है नहीं, इसमें हमारा कोई कसूर न होगा अगर वो हाथ नहीं लगा। ये तुम दोनों यहाँ क्या कर रहे हो? एक तीसरी आवाज सुनाई थी और इसके साथ ही टॉर्च की रोशनी इन दोनों के चेहरों पर पड़ी थी। ये वही आवाज थी जिसने चंद लम्हे कबल इमरान के बारे में इस्तफसार किया था। उसी को तलाश कर रहे हैं, फिर मिला। वो तो गधे के सर के सींग की तरह गायब हो गया है। अब यही इम्कान है कि वो किसी मकान में घुस गया है। तो फिर क्या एक एक मकान को खुलवा कर देखा जाए? पागल हुए हो? फिर अब क्या करना है? ऐसा करो, गली के सिरे से तुम देखो, दरमियान में से मैं देखता हूँ, और जहाँ गली बंद होती है वहाँ से तुम देखते हुए आओ। दोनों तरफ के दरवाजों पर रोशनी डालना। अगर कहीं वो छुपा हुआ है या किसी मकान में दाखिल हुआ है तो पता लग सके। शायद उनमें से एक ने कहा, वो बहुत चालाक है, कोशिश करके देखते हैं। तो फिर जाओ, इसी सर्द आवाज ने कहा, और दो अफराद के कदमों की चाप दो मुख्तलिफ सिमतों में बढ़ने लगी। कुछ देर बाद एक टॉर्च रोशन हुई और इसका दायरा आहिस्ता आहिस्ता इन दरवाजों पर बढ़ने लगा जिसके मुखालिफ इमरान छुपा हुआ था। रोशनी का दायरा हर दरवाजे पर चंद लम्हे के लिए ऊपर से नीचे मुतहरिक होता और फिर आगे बढ़ जाता। अब वो इमरान के सामने वाले दरवाजे पर बढ़ रहा था और उसकी रोशनी का निकास इतना था कि अगर वो पलट कर देख लेता तो इमरान साफ नजर आ जाता। रोशनी का दायरा आगे बढ़ गया। गालिबन वो एक तरफ का पूरा हिस्सा देखने के बाद दूसरा हिस्सा देखना चाहता था। इमरान दबे कदमों अपनी जगह से निकला। आहिस्ता से वो 3 सीढ़ियां अबूर की जो स्टोन से गली के फर्श तक चली गई थीं। अब उसका टॉर्च वाले रिवॉल्वर बरदार का फासला बमुश्किल 2 फुट होगा। फिर इमरान ने जैसे ही कदम आगे बढ़ाया उसने टॉर्च बजा दी। शायद उसकी छठी हिस्सों से खतरे से आगाह कर दिया था, मगर इससे कबल के वो खतरे की नौयत को समझ सकता। इमरान उस पर झपट पड़ा। एक हाथ उसका रिवॉल्वर पर पड़ा था और दूसरे की जर्ब उसकी बाएं कनपट्टी पर लगी थी, मगर चूंकि वो चौकन्ना हो गया था इसलिए जर्ब उचरती हुई सी लगी और इमरान का ये मकसद हासिल नहीं हो सका कि वो उसे एक ही मलबे में बेहोश कर डाले ताकि जब दूसरे पहुंचे एक रिवॉल्वर उसके हाथ में आ जाए और अगर इनमें से एक भी कम हो जाए। जरब खाने वाला बेहोश तो नहीं हुआ मगर लड़खड़ा जरूर गया और हर रिवॉल्वर भी उसके हाथ से निकल गया था, मगर वो इमरान के हाथ भी नहीं आ सका। नीचे गिरा और फिसल कर किसी और तरफ जा रहा था। अब वो तीनों एक दूसरे से गत्थम गुत्था हो गए थे। क्या हुआ? क्या हुआ? गली के बंद सिरे की तरफ से आवाज आई। कौन है? मुर्शद, मुर्शद कौन है? गली के सिरे से किसी ने चीख कर पूछा। फिर दौड़ते हुए कदमों की आवाज लम्हा बलम्हा करीब आने लगी। इमरान उससे जिसे मुर्शद के नाम से पुकारा गया था बड़ा हुआ सोच रहा था कि अब बाई शामिद मुकाबल ना सिर्फ कवि हैकल था बल्कि लड़ाई भड़ाई के फान में भी माहिर लगता था। वो इमरान के एक नहीं चलने दे रहा था बल्कि इस कोशिश में था कि उसे काबू करके डरा डाले या गर्दन तोड़कर किस्सा चुका दे। इमरान ने सोचा इसे काबू में नहीं आएगा, अपना देसी तरीका ठीक है। बस फिर उसने फलांग और उसने मुर्शिद की टांग में टांग अड़ाकर झटका दिया और वो उछलकर कूलों के बल फर्श पर गिरा। एक तवील कराह उसके मुंह से निकली थी। बस फिर इमरान ने उसे संभलने का मौका नहीं दिया। बेदर पे ठोकरों से उसके चेहरे की तवाज़ो करने लगा और दौड़ते हुए कदमों की आहट नज़दीक आ गई थी। क्या हुआ? क्या हुआ? किसी ने करीब आकर पूछा। मैंने इसे गिरा लिया है, इमरान ने मुर्शिद का लहजा इख्तियार करते हुए कहा। इस दौरान मुर्शिद बेहोश हो चुका था। कहाँ है? किधर है? अकब से आवाज आई, इस तरफ आ जाओ, इमरान ने कहा और 2 अफराद उसके करीब पहुंच गए। कहाँ है? एक ने टॉर्च रोशन करते हुए पूछा। ये रहा, इमरान ने टॉर्च वाले के रिवॉल्वर पर झपटा मारते हुए कहा। साथ ही उसकी टांग भी चली थी और दूसरा बाएं सिमत की दीवार से जा टकराया था। अब रिवॉल्वर इमरान के हाथ में था। उसने किसी तामुल के बगैर दीवार से टकराने वाले पर फायर झोंक दिया। एक तवील चीख गली में गूंजी थी। फिर ऐसी आवाज आई जैसे कोई ज़िबा किया हुआ बकरा हरहरा रहा हो। एक फायर के बाद इमरान रुका नहीं, उसने फौरन ही दूसरे पर फायर झोंक दिया जबकि दूसरी चीख गूंजी। इसके साथ ही गली के सिरे की तरफ से किसी के भागने की आवाज आई थी। इमरान नीचे झुका और टटोल कर उसने एक टॉर्च कब्जे में की और उसे रोशन करके मुर्शिद की तरफ देखा। वो चारों हाने चत गिरा हुआ लंबे लंबे सांस ले रहा था जबकि उसके पास ही एक लाश पड़ी हुई थी जिसके सीने से खून उबल रहा था। इमरान ने टॉर्च का रुख दीवार की तरफ कर दिया। तीसरा दीवार के सहारे नीम दराज था। उसकी गर्दन से खून की धारें निकल रही थी और वो हरहरा रहा था। शायद कुछ देर का मेहमान था। क्या तुमने इसे मार दिया है? इमरान को गली के सिरे की तरफ से आने वाले चौथे आदमी की आवाज सुनाई दी। इमरान ने शस्त्र लेकर ट्रैगर दबा दिया। गली में तीसरे फायर के साथ तीसरी चीख गूंजी और फिर दम से गिरने की आवाज। अब वहाँ सन्नाटा था। इमरान चौथे फर्द की तरफ बढ़ा। तलाशी लेने का इरादा था मगर दूर से सुनाई देने वाली सायरन की आवाज ने उसे चौंका दिया। वो मुड़ा, बड़ी फुर्ती से बेहोश मुर्शिद को कंधे पर लादा और गली के सिरे की तरफ दौड़ने लगा। टॉर्च और रिवॉल्वर उसके हाथ में थे। अब गली की तरफ मकानों की खिड़कियां खुलने लगी थी और कमरों में जल उठने वाली रोशनियों ने इतना उजाला कर दिया था
کہ وہ ہر چیز کو بخوبی دیکھ سکتا تھا۔ گلی کے سرے پر پہنچ کر اس نے مرشد کو 2 سیٹر میں ڈالا اور ان کی گاڑی کے نمبر دیکھنے لگا۔ نمبر ذہن نشین کرتا ہوا وہ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا اور گاڑی ہوا کر دی۔ وہ اس کے مخالف جا رہا تھا جس طرف سے پولیس کی پیٹرولنگ اسکواڈ گاڑیوں کی سائرن سنائی دے رہے تھے۔ ہاور چونک پڑا۔ نیشنل آرٹ گیلری کی عمارت کے سامنے ایک لمبی سیاہ کار آ کر رکی تھی، پھر اس کے دروازے کھلے اور 3 آدمی اتر کر فٹ پاتھ پر آ گئے۔ سیاہ کار آگے بڑھ گئی تھی۔ چند لمحے بعد وہ تینوں عمارت کی طرف بڑھنے لگے۔ ہاور پوری طرح چوکنا ہو گیا۔ اس نے لیٹے ہی لیٹے ذرا سی گردن گھما کر رسٹ واچ پر نظر ڈالی۔ روشن حروف 2 بجنے کا اعلان کر رہے تھے۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ آنے والے کسی اچھے ارادے سے نہیں آئے تھے۔ کچھ دیر بعد وہ تینوں غائب ہو گئے اور گیٹ ان کے عقب میں بند ہو گیا۔ ہاور نے اٹھنا چاہا تھا کہ چونک پڑا۔ ایک اور سایہ دیوار سے چپکا ہوا آگے بڑھ رہا تھا۔ ہاور اندھیرے میں تھا، اسی لیے اس کی حرکات کو دیکھ لینا مشکل تھا۔ البتہ نیشنل آرٹ گیلری کی عمارت کی اوپری کھڑکیوں سے آنے والی روشنی میں آنے والا ایک سائے کی طرح اس سے نظر آ رہا تھا۔ ہاور اٹھ کر بیٹھ گیا اور غور سے سائے کو دیکھنے لگا۔ اس سائے کی چال کچھ جانی پہچانی لگ رہی تھی، جیسے وہ اسے جانتا ہو۔ یہ کون ہے؟ ہاور نے سوچا، ممکن ہے جو 3 آدمی اندر آ گئے ہیں ان کی نگرانی X2 کرا رہا ہو اور یہ چوتھا فرد انہی میں سے ہو۔ اس شبہ کے سر اٹھاتے ہی اس نے سوچنا شروع کیا کہ وہ کون ہو سکتا ہے، کس کی چال اس سے ملتی ہوئی ہے۔ اس طرح اس کے ذہن میں صدیقی کا نام ابھرا تھا۔ یہ چال صدیقی کی ہی ہو سکتی تھی۔ کچھ سوچ کر اس نے چاروں طرف دیکھا، پھر فقیرانہ گڈری اتار کر ایک طرف ڈال دی۔ اندر وہ چست جیکٹ اور پتلون پہنے ہوئے تھا، جیب میں ریوالور بھی تھا۔ اس نے انفرا ریڈ کیمرے کو اٹھا کر گلے میں لٹکایا اور دائیں بائیں دیکھنے لگا۔ سناٹا تھا، کوئی زیرو اسے نظر نہیں آیا جسے وہ صدیقی سمجھ رہا تھا۔ وہ سایہ بھی اب اندر جا چکا تھا۔ اس نے بڑی تیزی سے سڑک پار کی اور نیشنل آرٹ گیلری کی طرف بڑھنے لگا۔ چند لمحے بعد وہ عمارت کے اندر تھا۔ دروازہ اس سے بڑا ہوا ملا تھا۔ وہ بلی کی طرح دبے قدموں آگے بڑھ رہا تھا۔ سارے کمرے تاریک تھے۔ وہ آگے بڑھتا رہا۔ عمارت دیکھی بالی تھی، اسی لیے آگے بڑھنے میں کسی بھی قسم کی دشواری نہیں ہو رہی تھی۔ وہ راہداری عبور کر کے اس ہال کے دروازے پر پہنچ گیا جہاں تصویروں کی نمائش کی جاتی تھی۔ اندر روشنی تھی اور کسی قسم کی آوازیں آ رہی تھیں۔ ہاور اپنی جگہ ٹھٹک گیا۔ وہ چوتھا سایہ جسے وہ صدیقی سمجھا تھا ہال کے دروازے سے چپکا ہوا تھا، پردے کی اور سے اندر جھانک رہا تھا اور 100% یہ صدیقی ہی تھا۔ وہ دبے قدموں آگے بڑھنے لگا، مگر 2-3 قدم اس کی طرف بڑھا ہوگا کہ صدیقی بجلی کی طرح گھوما اور اس پر نظر پڑتے ہی اس کا ریوالور نکل آیا۔ ہاور نے جلدی سے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا تھا، پھر داہنے ہاتھ کو ایک مخصوص انداز میں جنبش دی۔ یہ سیکرٹ سروس والوں کا ایک مخصوص اشارہ تھا اور ایسے ہی مواقعوں پر شناخت کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ صدیقی چند لمحوں سے غور سے دیکھتا رہا، پھر ریوالور جیب میں ڈال کر اندر کی طرف متوجہ ہو گیا۔ وہ بھی اس کے قریب پہنچ گیا۔ ہاور، صدیقی نے سرگوشی کی۔ ہاں، ہاور نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اس طرف آ جاؤ، صدیقی نے کہا اور برابر والے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ یہ کمرہ تاریک تھا۔ چند لمحے بعد صدیقی کی پن ٹارچ کی روشنی میں وہ اس کھڑکی تک پہنچ کے جو ہال میں کھلتی تھی، یہاں ایک دروازہ بھی تھا۔ صدیقی نے آگے بڑھ کر کھڑکی میں چھوٹی سی درز پیدا کی اور آوازیں سننے کی کوشش کرنے لگا۔ شیشے جو کہ ٹرانسپیرنٹ تھے، اسی لیے اندر کا منظر وہ آسانی سے دیکھ سکتے تھے۔ اندر امیتابھ ایک کرسی پر بیٹھا ہوا تھا اور 2 ریوالوروں کی نولیں اس کی طرف اٹھی ہوئی تھیں۔ یہ وہی تینوں تھے جو چند منٹ قبل سیاہ گاڑی سے اترے تھے۔ تیسرا فرد دونوں ہاتھ گلوں پر رکھے بڑی کینہ توز نگاہوں سے امیتابھ کو گھور رہا تھا، جبکہ امیتابھ کے چہرے پر غصے اور بے بسی کی علامتیں تھیں اور اس کے ہونٹوں سے خون بہہ رہا تھا۔ کپڑے بھی کئی جگہوں سے پٹے ہوئے تھے، غالباً اس نے کافی جدوجہد کی تھی۔ کیا خیال ہے مسٹر امیتابھ، زندگی چاہتے ہو یا موت؟ تیسرے فرد نے کہا۔ اس کا لہجہ حد درجہ شفاف اور سرد تھا۔ یہ تینوں روسی تھے۔ تم لوگ کون اور مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ امیتابھ نے گھرا کر کہا۔ اس وقت امیتابھ ان لوگوں کو قطعی مختلف لگا تھا، جیسے وہ ایک مصور کی حیثیت سے دیکھتے رہے تھے۔ کیا تم ہمیں نہیں جانتے مسٹر امیتابھ؟ نہیں، حیرت ہے، اسی نے کہا، حالانکہ ہم دن میں 2 مرتبہ یہاں آیا کرتے تھے۔ یہاں تو تصویریں دیکھنے بہت سے لوگ آتے ہیں، امیتابھ نے کہا۔ میں کس کس کو یاد رکھ سکتا ہوں؟ ہمیں تو خصوصیت سے یاد رکھنا تھا۔ کیوں تم؟ امیتابھ نے سوال کیا۔ تم میں کیا خاص بات ہے جو میں تم لوگوں کو یہاں آنے جانے پر خصوصیت سے یاد رکھتا؟ تم اتنے بھولے تو نہیں ہو مسٹر امیتابھ؟ اس نے کہا کہ ہم لوگوں کو جانتے بھی نہ ہو۔ یقین کرو، میں نے آج سے قبل آپ لوگوں کو نہیں دیکھا۔ بلیک ڈیتھ کا ممبر اور دوسرے ایجنٹوں سے اتنا بے خبر یقین نہیں آتا مسٹر امیتابھ۔ بلیک ڈیتھ؟ امیتابھ نے دہرایا۔ یہ کیا معاملہ ہے؟ وہی معاملہ جس کے تم ایک سرگرم ممبر ہو۔ دیکھو، میرا خیال ہے تم لوگوں کو غلط فہمی ہو گئی ہے، امیتابھ نے کہا۔ اب چپ چاپ مجھے کھول دو اور واپس چلے جاؤ۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ پولیس میں رپورٹ نہیں کروں گا۔ کیا خیال ہے زوزوروب؟ اس نے اپنے ایک ساتھی سے پوچھا۔ اسے بتانا پڑے گا کہ کامریڈ گواسکر کون ہے۔ دیکھا، گواسکر نے کہا، میرے ساتھی کا کیا خیال ہے؟ تم لوگ پچھتاؤ گے، امیتابھ گرایا۔
وہ بات کی بات ہے۔ کامریڈ گواسکر وقت ضائع مت کرو، سوروب نے کہا۔ چلو شروع ہو جاؤ۔ گواسکر نے امیتابھ سے کہا، ہم تم سے صرف ایک سوال کریں گے، اگر تم نے اس کا صحیح جواب دے دیا تو یقین کرو تم کو کھول کر چلے جائیں گے۔ کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ تمہارا باس موشے چاند کہاں ٹھہرا ہوا ہے؟ میرا کوئی باس؟ اس کا جملہ ادھورا رہ گیا۔ گواسکر کا تھپڑ بری طاقت سے اس کے گال پر پڑا تھا۔ ایک جھٹکے سے امیتابھ کی گردن گھوم گئی۔ جب اس نے دوبارہ گردن گھمائی تو اس کے ہونٹوں سے خون کی باریک لکیر پھوٹ رہی تھی۔ موشے چاند کہاں اور کس روپ میں ہے؟ گواسکر نے پھر اپنا سوال دہرایا۔ میں نہیں جانتا کہ تم لوگ کیا بکواس کر رہے ہو، امیتابھ نے گرا کر کہا۔ اگر 2 منٹ میں جواب نہیں دیا مسٹر امیتابھ تو ہم تمہاری ایک ایک کر کے 10ویں انگلیاں کاٹ لی جائیں گے۔ تمہیں اس کا کیا اختیار ہے؟ امیتابھ گرایا۔ اس کے لہجے میں کسی ڈر یا خوف کا شائبہ تک نہیں تھا اور اب اس میں دم ہم نظر آ رہا تھا۔ جب تک ریوالور ہمارے ہاتھوں میں ہے ہمیں ہر قسم کا اختیار ہے۔ مجھے تم لوگوں کی موت پر افسوس ہوگا مسٹر سوروب، فرسیاب اور گواسکر، امیتابھ نے اچانک کہا۔ کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ میں یہاں تنہا ہوں؟ چلو شکر ہے کہ تم نے تسلیم تو کیا کہ تم نہ صرف ہم کو جانتے ہو بلکہ بلیک ڈیتھ کے ممبر بھی ہو، سرگرم ممبر، سوروب نے کہا۔ ہم نے اپنا اطمینان کر لیا تھا، گواسکر نے کہا۔ یہاں صرف 2 چوکیدار تھے جو بے ہوش پڑے ہیں، اس کے علاوہ عمارت میں اور کوئی تمہارے علاوہ نہیں ہے، یہ تم کو بھی معلوم ہو جائے گا، امیتابھ نے کہا۔ یہ وقت ضائع کر رہا ہے کامریڈ گواسکر، سوروب نے کہا۔ میں سمجھتا ہوں، گواسکر نے کہا، مگر اس کا مقصد پورا نہیں ہوگا۔ 2 منٹ ہونے والے ہیں پھر یہ سب کچھ بھول جائے گا۔ تم میری بوٹی بھی کاٹ ڈالو تب بھی کچھ معلوم نہ کر سکو گے، امیتابھ گرایا۔ 2 منٹ پورے ہو گئے، گواسکر نے کہا۔ پھر اس نے جیب سے ایک چمکدار چاقو نکال لی اور امیتابھ کا ہاتھ پکڑ کر اس کی چھوٹی انگلی گرفت میں لے لی۔ اب بھی وقت ہے، گواسکر باز آ جاؤ، امیتابھ گرا کر بولا۔ ضرور، گواسکر نے کہا اور چاقو کی نوک بڑی صفائی سے امیتابھ کی چھوٹی انگلی کی پور کی کھال میں داخل کر دی اور ذرا سی حرکت دی۔ امیتابھ کے منہ سے سسکی نکلی اور اس کی انگلی سے خون ٹپکنے لگا۔ اب بھی وقت ہے، امیتابھ زبان کھول دو، انگلی چھوڑ دوں گا، گواسکر نے نرم لہجے میں کہا۔ امیتابھ کی آنکھوں میں اس وقت بھی کسی قسم کے ڈر یا خوف کے تاثرات نہیں تھے، وہ اسی آہنی عزم سے کچھ بھی پر بیٹھا تھا۔ اچھا چلو یہ ہی بتا دو کہ ڈاکٹر قدیر کی ایجاد چرا کر تم لوگوں نے کہاں رکھی ہے، سوروب نے کہا اور امیتابھ چونک پڑا۔ اب اس کی آنکھوں میں الجھن نظر آ رہی تھی۔ کیا واقعی ایجاد چوری ہو گئی ہے؟ اس نے پوچھا۔ ہاں، اور ڈاکٹر کی لیبارٹری میں ایک آدمی کی لاش بھی ملی ہے، سوروب نے کہا۔ جانتے ہو وہ کون ہے؟ کون ہے؟ امیتابھ نے پوچھا۔ ان 2 امریکن ایجنٹوں میں سے ایک جو ایجاد کا سودا کرنے یہاں آئے تھے، اس کو کس نے قتل کیا ہے؟ ڈاکٹر کی لیبارٹری سے ہم نے تمہاری گاڑی جاتے دیکھی تھی، مگر اس امریکن کو ہم نے قتل نہیں کیا۔ اور مادام زوالہ کے بارے میں کیا خیال ہے؟ سوروب کا لہجہ طنزیہ تھا۔ ہاں، اسے ہم نے ضرور ہٹایا ہے۔ وجہ؟ ایجاد ہم نہیں چاہتے کہ وہ کسی اور کے ہاتھ لگے، لیکن یہ ہی ہم بھی چاہتے ہیں، سوروب نے کہا۔ اگر زندگی چاہتے ہو تو اس کو بھول جاؤ، امیتابھ نے کہا۔ بلیک ڈیتھ ہر اس کسی بندے کو قتل کرنے کا عزم رکھتی ہے جو ایجاد کو حاصل کرنا چاہے گا، لیکن اس وقت تم ہمارے رحم و کرم پر ہو، امیتابھ نے کہا اور اس کے لہجے پر وہ تینوں چونک پڑے۔ پھر انہوں نے بڑے چوکنے انداز میں چاروں طرف دیکھا، انداز ایسا ہی تھا جیسے وہ امیتابھ کے جواب پر بے چین ہو گئے ہوں۔ غالباً اس طرح تم اپنا مورال بنانا چاہتے ہو، گواسکر نے کہا۔ اب میری انگلی چھوڑ دو گواسکر، اگر نہ چھوڑوں تو؟ گواسکر نے کہا۔ کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم تمہاری بھبکی سے ڈر جائیں گے؟ نہ ڈرو، امیتابھ نے کہا، اس میں تمہارا ہی نقصان ہے۔ اس طرح اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ وقت گزار کر کوئی مداوع حاصل کر لو گے تو تمہاری بھول ہے مسٹر امیتابھ، گواسکر نے کہا۔ یہاں کوئی نہیں آئے گا۔ تو پھر ٹھیک ہے، امیتابھ نے کہا، پھر زور سے بولا، پکڑ لو ان کو۔ اس کا جملہ ادا ہوتے ہی دائیں طرف کا دروازہ کھلا اور کئی آدمی اندر گھس آئے، وہ لوگ بھی مسلح تھے۔ سوروب اور افراسیاب نے ان کو دیکھتے ہی فائرنگ شروع کر دی تھی۔ دوسری طرف سے اس کا جواب دیا گیا، کئی چیخیں بلند ہوئیں، پھر وہ لوگ مختلف چیزوں کی آڑ لینے میں کامیاب ہو گئے۔ ان کے ریوالوروں پر سائلنسر فٹ تھے، اسی لیے فائرنگ کی آواز تو نہیں ہو رہی تھی، البتہ تصویروں میں لگے ہوئے شیشوں کے ٹوٹنے کی آوازیں ضرور گونج رہی تھیں۔ پھر شاید گواسکر والی پارٹی کو خیال آیا تھا اور انہوں نے ہال کی ٹیوب لائٹوں کو نشانہ بنانا شروع کر دیا۔ چند لمحوں بعد وہاں تاریکی چھا گئی۔ تاریکی چھاتے ہی اندھیرے میں فائرنگ سے پیدا ہونے والے شعلے بھی غائب ہو گئے اور پھر سناٹا چھا گیا۔ آپ نکل ہی چلو، ہاون نے کہا۔ ٹھیک ہے، صدیقی نے تائید کرتے ہوئے کہا، اب ان میں سے ایک بھی یہاں نظر نہیں آئے گا۔ وہ دونوں جس خاموشی سے اندر گھسے تھے اسی خاموشی سے باہر نکل آئے، یہاں اب بھی سناٹا طاری تھا۔ آج کی رات آرام کرنا کیپٹن فیاض کی قسمت ہی میں نہیں تھا۔ بڑی جلاہٹ کے عالم میں وہ عمران کی 2 سیٹر سے اترا تھا اور اسی جلاہٹ میں وہ 1 میل تک پیچو تیب کھاتا اور جلتا جلاتا رہا۔ نہ ٹیکسی نظر آئی تھی، نہ کوئی اور سواری، ذہن پر غصے اور بے بسی کے تاثرات سب تھے۔ پھر جب ٹانگیں جواب دینے لگی تو ہوش بھی آنے لگا۔
एक जगह रुककर उसने चारों तरफ का जायजा लिया। आसपास की दुकानें बंद थी और न्यून सायन की रोशनी अंधेरे से आंख में चोली